रहीम अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान को तोशाखाना केस 2 में सज़ा हो गई है और ये सज़ा 17 साल की है। जिस तरह बाज़ लोग कह रहे हैं कि ये 10 साल की बनती है, दोनों सज़ाएं मिलाकर 10 साल और 17 साल, ऐसा 7 साल, ऐसा नहीं है। ये दोनों सज़ाएं अलग अलग काउंट होंगी और ये 17 साल कैद बनती है। और वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ साहब ने तो ये भी क्लैरिटी दे दी है कि पिछले केस में जो 14 साल कैद की सज़ा हुई थी उसके मुकम्मल होने के बाद ये सज़ा नाफिज़ अमल होगी। अगर ये बात सही है तो इसका मतलब है कि इमरान खान तो कम से कम 30 साल के लिए अंदर हो गया। 30 साल के बाद इसकी उम्र 105 साल होगी जब ये रिहा होगा, अगर यही मामलात रहे। और बज़ाहिर मामलात यही रहेंगे जिसकी वजूहात आप जानते हैं और पीटीआई भी जानती है। अच्छा, अब इसमें पीटीआई क्या शोर मचा रही है कि ये सियासत का केस है ये, और इसकी कोई वजह नहीं कि इमरान खान सियासी मुखालिफ है और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं इमरान खान के ज़ाती दुश्मन हैं। लेकिन क्या ये चोरी का केस नहीं है, इस पर हम बात करेंगे। और दूसरा ये कि इसके बाद एक और सज़ा आ रही है 9 मई के केस की, जो ट्रिपल काउंट जुर्म की सज़ा होगी। उसमें 3 अलग अलग सज़ाएं होंगी और उस पर मुख्तसर बात करेंगे। फिर यह है कि सुहेल अफरीदी ने शहीद होने से इनकार कर दिया है, जिसको पीटीआई बड़े परेशानी और हैरानी से देख रही है। फिर एक ख़बर चटपटी कह लें या इबरत आमेज़ कह लें, वो ये है कि बुशरा बीबी ने जेल में मलका रूहानियात ने गर्मा गर्म रोमानी नावलों का एक सेट मंगाया है। सेट क्या है? पूरा एक कार्टन किताबों से भरा हुआ। तो 50-55 साल की उम्र में ये गर्म नावल पढ़ने की ज़रूरत बुशरा बीबी को क्यों महसूस हुई, इस पर भी बात करेंगे, नफसियाती हवाले से भी और इस हवाले से भी कि मलका रूहानियात का जो ढोंग रचाया हुआ है वो कदम कदम पर बुशरा बीबी उस ढोंग को खुद ही फोड़ रही हैं। और फिर 1.5 जमाती इत्तेहाद की कौमी कॉन्फ्रेंस का क्या हशर हुआ वो भी देखने काबिल है, उस पर भी हम बात करेंगे। तो सज़ा की तफसीलात में जाने की ज़रूरत नहीं, आप सबको पता है क्या सज़ा हुई और अदालती कार्रवाई क्या थी, किस तरह इमरान खान परेशान हुआ। ये तो बता रहे हैं ना पीटीआई वाले कि इमरान खान मुस्कराए। भाई मुस्कराए कहाँ, इमरान खान परेशान थे। कुछ खबरें तो ये आ रही हैं कि वो रोने लगे थे और उन पर गशी पड़ गई थी, तो ये ज़ाहिर मुबालगा है। हकीकत इतनी है कि इमरान खान के चेहरे पर परेशानी और शदीद उदासी की कैफियत थी। अलबत्ता बुशरा बीबी रो पड़ी, इसलिए रो पड़ी कि 13 साल बाद जो जेल से रिहाई का इम्कान था उसमें इजाफ़ा हो गया, इम्कान ख़त्म हो गया और कैद में इजाफ़ा हो गया, 17 साल कैद में इजाफ़ा हो गया। तो ये जो नावल मंगाए हैं इसने, ये तो इसने कुछ दिन पहले मंगाए थे, तो अब पता नहीं उनको पढ़ पाएगी या नहीं पढ़ पाएगी। मुझे ये बताना है कि ये पीटीआई अब गुल मचा रही है कि ये तो सियासत का केस है और फील्ड मार्शल के इंतकाम का निशाना बन रहे हैं इमरान खान और रियासत उन्हें कुचल रही है। तो ये सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दे कि क्या इमरान खान ने ये जो केस है, क्या उसने चोरी नहीं की? क्या वो बुल्गारी सेट जो इसने गबन किया वो 10 करोड़ मालियत का नहीं था, जिसकी इमरान खान ने जालसाजी से और नौसरबाजी से 36 लाख कीमत लगवाई और उस 36 लाख का भी आधा अदा करके ये 10 करोड़ का माल हड़प कर गया, दोनों मियाँ बीवी मिलकर। क्या ये चोरी हुई कि नहीं हुई? अब ये कह रहे हैं कि नहीं, कवानीन में ये है, कवानीन में वो है। बात इतनी है सिंपल कि पाकिस्तान में अब तक जिस भी हुक्मरान ने तोशाखाने से चीज़ें अपने कब्ज़े में ली, उसने उनकी हकीकी मालियत की निसफ यानी 50% कीमत अदा करके उनका कब्ज़ा लिया। यानी अगर कोई 10 करोड़ का माल तोहफे में आया है और उस हुक्मरान ने रखना चाहा है तो उसने 5 करोड़ रुपए सरकारी ख़जाने में जमा कराए, तब वो माल लिया है। तो वो भी गलत इस्लामी लिहाज से और दूसरे जो मुहज़्ज़म मुल्क हैं उनके तरीक़ेकार के हवाले से, तो ये बात भी गलत है। जो चीज़ मुल्क को मिलती है वो सारी की सारी स्टेट की मिल्कियत होती है। हुक्मरान को ये इजाज़त नहीं होनी चाहिए कि वो 50% अदायगी करके बाकी 50% हड़प कर ले। लेकिन जो भी है, अब तक यही हुआ है कि हर हुक्मरान ने 50% कीमत अदा करके उसे वसूल किया। लेकिन इमरान खान पहला आदमी जिसने तोशाखाने को दोनों हाथों से, बल्कि 4 हाथों से, क्योंकि 2 हाथ बुशरा बीबी के भी थे, 4 हाथों से
توشہ خانے کو لوٹا، اور ابھی تو توشہ خانے کے کئی اور کیس ایسے ہیں جن کی FIR بھی انہوں نے درج نہیں کرائی، نہ ہی ان پر کوئی کارروائی انیشیٹ ہوئی ہے۔ اس نے گھڑیاں ایک قبضے میں لی اور گھڑیوں کی نقل کرا کے توشہ خانے میں رکھ دی۔ وہ مال ویسے ہی غتربود ہو گیا۔ غتربود سے مراد یہ ہے کہ اس کا تو کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے کہ مال لیا یا 50% قیمت دی یا قیمتیں لگوائی۔ وہ تو اس نے ایسی ٹھگی کی کہ اصلی مال کی جگہ نقلی مال رکھ دیا، اصلی مال گھر لے گیا، اور ریکارڈ میں یہ ہے کہ جو مال آیا ہے وہ محفوظ ہے۔ اس طرح کی وارداتیں بھی کی ہیں۔ اس نے وزیر اعظم ہوتے ہوئے بددیانتی کی، کرپشن کی، چوری کی، نوسر بازی کی، ٹھگی کی، یہ سارے کام اس نے کیے۔ کیا آپ کو ان سے انکار ہے کہ اس نے یہ کام نہیں کیے؟ جب یہ کام کیے ہیں تو پھر اس میں اس کیس کو سیاسی رنگ دینے کا کیا مطلب ہے؟ یا تو خود فریبی ہے یا لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ابھی PTI والے ایک مطمئن ہو کر بیٹھ نہ جائیں کہ بس اب سزاؤں کا مرحلہ مکمل ہو گیا۔ اصل اور سخت سزا جو ان کے رونگٹے کھڑے کر دے گی وہ 9 مئی کے کیسز کی ہے۔ اس کی تفصیل ہم پھر کبھی بیان کریں گے، لیکن یہ 9 مئی کا کیس جو ہے وہ 3 کاؤنٹ کا جرم ہے، 3 کاؤنٹ کا جرم ہے۔ اس کے 3 لیئرز ہیں اس جرم کی، اور تینوں لیئرز میں الگ الگ سزا عمران خان کو ہوگی، اور وہ بڑی ہی بھیانک سزا ہوگی۔ میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، ہو سکتا ہے کہ وہ آخری درجے کی سزا عمران خان کو نہ دی جائے لیکن نیچے کی دی جائے، لیکن وہ نیچے کی سزا بھی ایسی ہوگی کہ قید بامشقت اور قید تنہائی۔ ابھی تک عمران خان کو قید تنہائی نہیں ہے، وہ بیوی سے ملتا ہے، وہ وکیلوں سے ملتا ہے، وہ قیدیوں سے ملتا ہے، وہ بارک میں ٹہلتا ہے، چاہے 1 گھنٹے کے لیے ٹہلے، اس کو ٹی وی میسر ہے، اس کو اخبار میسر ہے، اس کے پاس 2 مالشیے ہر وقت رہتے ہیں، اس کے پاس ڈاکٹر دن میں 4 چکر لگاتے ہیں۔ قید تنہائی کہاں سے آ گئی؟ قید تنہائی اس کو ملے گی 9 مئی کے بعد، اور پھر اس کو پتہ چلے گا کہ قید تنہائی ہوتی کیا ہے۔ اور یہ اس بات کو PTI والے بھول جائیں کہ کہیں سے کوئی کمک آئے گی، کہیں سے کوئی مدد آئے گی، اور یہ تو حافظ اعظم منیر کی زندگی کے حوالے سے بھی بد دعائیں کرتے ہیں۔ انہیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ جو بھی وہاں اوپر بیٹھا ہوگا، چاہے وہ حافظ صاحب ہوں چاہے کوئی اور ہو، یہ پورے ادارے کی ایک سوچ ہے کہ عمران خان اس ملک کا دشمن ہے، اس نے بھارت سے ساز باز کی ہے، اس نے غیر ملکی طاقتوں سے ساز باز کر کے پاکستان کا گلا گھونٹنے کی کوشش کی ہے، امداد رکوانے کی کوشش کی ہے، پابندیاں لگوانے کی کوشش کی ہے، یہاں تک کہ بھارت کو بالواسطہ میسیجز پہنچائے ہیں اس پارٹی نے کہ آپ کچھ کرتے کیوں نہیں ہیں۔ وہ جو ایک جعلی ویڈیو منسوب ہوئی تھی عمران خان کی بہن سے کہ بھارت آپریشن سندور 2 کرے، وہ تو بلا شبہ جعلی تھی، لیکن انہوں نے یہ میسج دیا ہے دوسرے ذرائع سے انڈیا کو کہ آپ آپریشن سندور 2 کریں اور عمران خان کو اپنے وفادار کو نکلوائیں۔ اچھا، ایک مبینہ پیغام جو علیمہ خان نے دیا ہے سلمان اکرم، وہ ایک کون سا وکیل ہے ان کا، اس وکیل کے حوالے سے کہ عمران خان نے اس سے کہا کہ یہ پیغام دو کہ سہیل افریدی کو کہ اب سڑکوں پر آنے کا وقت ہو گیا ہے، تحریک چلانے کی تیاری کریں اور وقت شہادت ہے آیا اور شہید ہونے کے لیے تیاری کریں۔ یہ پیغام شاید اس نے دیا، پتہ نہیں دیا، لیکن بہرحال علیمہ خان نے یہ پیغام دیا ہے عمران خان کا قرار دے کر، اور اس کے بدلے میں توقع تھی کہ سہیل افریدی کوئی نہ کوئی ایسا اعلان کرے گا کہ وہ اس سے پہلے وہ کہہ چکا ہے کہ میری زندگی کا مقصد عمران خان پر جان قربان کرنا ہے، لیکن سہیل افریدی نے شہید ہونے سے، جان دینے سے، تحریک چلانے سے انکار کر دیا ہے۔ اسلام آباد کی وہ کانفرنس جو 1.5 جماعتی اتحاد کی تھی، اس میں اس نے خطاب کیا، اور اس خطاب میں اس نے حکومت پر تنقید کی، فوج پر بھی تنقید کی، لیکن زیادہ زور اس نے اس بات پر رکھا کہ سزاؤں کے فیصلے منصفانہ نہیں ہیں، ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا جا رہا، پختونخوا صوبے کو حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے اور بڑا ظلم ہو رہا ہے، اور تحریک ہم ضرور چلائیں گے لیکن مناسب وقت آنے پر۔ یہ اس کے اپنے الفاظ ہے کہ تحریک کیسے چلے گی، کیا لائحہ عمل ہوگا، اس کا اعلان میں مناسب وقت پر کروں گا، وقت آنے پر کروں گا۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا سیدھا ترجمہ یہ ہے کہ اس نے شہید ہونے سے انکار کر دیا ہے، تحریک کی تاریخ دینے سے انکار کر دیا ہے، تحریک چلانے سے انکار کر دیا ہے۔ کیوں کر دیا ہے؟ یہ اوپر والوں سے اپنے معاملات سیٹ کرنے کی کوشش میں ہے، ایک قسم کی سیٹنگ ہے۔ اور میں یہاں آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ KP کابینہ کے
جو جتنے اہم وزیر ہیں ان میں آدھے سے زیادہ نے یہ بالکل صحیح خبر میں دے رہا ہوں، اس کی تصدیق آنے والے دنوں میں ہو جائے گی، جب بھی وہ کسی چیز کا نقاب الٹنے کا وقت آتا ہے تو اس وقت یہ بات آپ کے سامنے آ جائے گی کہ کے پی کابینہ کے آدھے سے زیادہ اہم جو ارکان ہیں وہ معاملات سیٹ کر چکے ہیں۔ اب وہ پی ٹی آئی کے آدمی نہیں ہے، اب وہ سرکار خاص کے کار خاص ہے، اور یہ بات بھی سہیل آفریدی کے علم میں ہے اور پی ٹی آئی والوں کے بھی علم میں آ جائے گی۔ تو سہیل آفریدی نے تو کر دیا ہے انکار، یعنی کہ اچھا یہ وہی سہیل آفریدی ہے جس نے کہا تھا کہ نومبر میں کوئی بہت اہم واقعہ ہوگا جس کے بعد ہم کفن باندھ کر سڑکوں پر نکل آئیں گے۔ وہ اہم واقعہ ابھی تک نہیں ہوا، اس کا اشارہ تھا عمران خان کو اڈیالہ سے کسی اور جیل منتقل کرنے کا، تو وہ واقعہ تو نہیں ہوا، لیکن یہ اہم واقعہ ہو گیا کہ اس نے کسی حد تک یا کم سے کم اپنی حد تک انہیں یہ یقین دلانے کی کوشش کی ہے اوپر والوں کو کہ مجھے بھی آپ قابل بھروسہ سمجھے، میں کوئی ایسی ویسی حرکت کرنے والا نہیں ہوں، میری طرف سے بے فکر ہو جائیں، اس طرح کی بات اس نے کی ہے۔ تو یہ ایک اہم واقعہ ہوا ہے۔ اب نومبر گزر گیا، دسمبر بھی گزر گیا، یعنی دسمبر کے ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ ہی رہ گیا، اور پی ٹی آئی دور دور تک اس پوزیشن پر نظر نہیں آتی کہ وہ تحریک چلا سکے، کیونکہ اس نے ہر ہتھ کنڈا اختیار کر کے دیکھ لیا ہے۔ اس کی کار پر لوگ نہیں نکلتے، اس کی ریلیاں ناکام ہو رہی ہیں، اس کے جلسے ناکام ہو رہے ہیں، کہیں سے کوئی عوامی سنوائی نہیں ہو رہی۔ اچھا، آخری پوائنٹ تو 1.5 جماعتی اتحاد والا ہے، لیکن اس سے پہلے بشرا کے بارے میں۔ بشرا صاحبہ کی عمر ہے اس وقت 50 سے اوپر، ایگزیکٹ مجھے پتہ نہیں ہے، 52 بھی ہو سکتی ہے، 53 بھی ہو سکتی ہے، 51 بھی ہو سکتی ہے، 50 سے بہرحال زیادہ ہے۔ اور اوپر سے ان کے جو متاثرین ہیں پی ٹی آئی کے جو حلقے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ایک دیندار، متقی، پرہیزگار، نیکوکار اور ہر وقت نفل نوافل پڑھنے والی، ہر وقت ورد وظائف کرنے والی ایک روحانیاتی شخصیت ہے، اور ان پر کالے جادو وغیرہ کے الزامات غلط ہیں۔ تو اس کی جو نحوستیں ہیں وہ میں پھر کبھی بیان کروں گا۔ ان خاتون نے جیل حکام کو ایک لسٹ دی کہ مجھے گرما گرم، یعنی گرما گرم کے لفظ تو اس میں خیر نہیں تھے، یہ ناولوں کی ایک لسٹ دی کہ یہ ناول مجھے پہنچائے جائیں، اور ان کی تعداد خاصی تھی، وہ ایک کارٹن میں آئے، اتنی زیادہ تعداد میں تھے۔ اور پھر جب جیل حکام نے ان ناولوں کو دیکھا اور ان ناولوں کے مصنفین کا نام دیکھا تو پتہ چلا کہ یہ تو خاصے گناہ گار اور بدنام قسم کے ناول نویس ہے، اور ان ناول نویسوں میں مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، بلکہ اس میں یہ جو گرما گرم قسم کے رومانی ناول ہوتے ہیں ان میں ایک ڈرامہ ہوتا ہے۔ ڈرامہ یہ ہوتا ہے کہ کسی خاتون کی تصریف ہوتے ہیں، در حقیقت یہ کسی مرد نے لکھے ہوتے ہیں، لیکن مقبولیت حاصل کرنے کے لیے ناول کو زیادہ بیچنے کے لیے اس پر کسی خاتون کا فرضی نام لگا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ناول پھر اور بھی بکتے ہیں کہ ایک خاتون رومانی ناول لکھ رہی ہے، تو یہ کیا چکر ہے۔ تو یہ سارے کے سارے وہی گناہ گار اور بدنام قسم کے مصنفین تھے جن کے ناول رومانی ناول ایسے کہ کوئی بھی آدمی اگر اسے پڑھے تو وہ تکیے کے نیچے نہیں چھپا کر رکھتا، بلکہ بستر کے نیچے چھپا کے رکھتا ہے کہ کوئی دیکھ نہ لے کہ میں یہ ناول پڑھ رہا ہوں۔ تو ان ناولوں کی کھیپ موصوفہ نے منگوائی ہے۔ تو یہ ہے ملکہ روحانیات کا اصل روپ، اور میں تو خیر بالکل کلیئر ہوں کہ یہ اس کا تہجد سے، نماز سے، ورد وظائف سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ یہ سارا جھوٹ بولا جاتا ہے کہ وضو کے لیے پانی میلا آتا ہے، تو یہ ملکہ روحانیات ہے تو اس کو صاف کر لے اپنی کسی کرامت کی بات سے، لیکن یہ وضو تو کرتی ہی نہیں ہے، نماز تو کبھی انہوں نے پڑھی ہی نہیں ہے زندگی میں۔ یہ منیکا سے شادی کرنے سے پہلے جو اس کی زندگی ہے وہ متعلقہ لوگوں کے پوری طرح علم میں ہے کہ یہ کیا خاتون تھی، ان کے کیا شوق تھے، ان کا حلقہ احباب کتنا بڑا تھا، تو یہ تو وہ ہیں۔ تو بہرحال لیکن اس عمر میں یہ رومانی ناول پڑھنے کا بھوت ان پر کیوں سوار ہوا؟ ماہرین نفسیات کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کی زندگی میں، یعنی ہر ایک آدمی کی نہیں، بہت سارے یا لوگوں کے ایک طبقے میں ایک کرائسس آتا ہے نفسیاتی اور جذباتی، جس کو وہ نام دیتے ہیں مڈ لائف کرائسس، یعنی ایسا مسئلہ جو درمیانی عمر میں آ کر پیش آتا ہے، اور درمیانی عمر اسی کو کہا جاتا ہے 45 سے 60 سال
की उम्र तक की उम्र को दरमियानी उम्र यूरोप वाले कहते हैं। हालांकि 60 साल के बाद तो वो कहते हैं ना, हमारे यहाँ तो ये कहते हैं कि 60 साल के बाद जो उम्र मिलती है वो बोनस में होती है, हमारे यहाँ तो ये है। लेकिन यूरोप और अमेरिका में चूंकि लोग 100 साल तक जिंदा रहते हैं और 100 साल की उम्र तक किसी हद तक एक्टिव भी रहते हैं, तो उनके लिए 45 से 55-60 की उम्र जो है वो दरमियानी उम्र का नाम देते हैं। तो वो कहते हैं कि इसमें जवानी की जो इब्तदाई ज़िंदगी होती है, इब्तदाए शबाब जिसे कहते हैं, वो जज्बात इस उम्र में एक मरतबा फिर पलट कर आते हैं। पाकिस्तान और हिंदुस्तान में तो खैर इसके तजर्बात कम ही होंगे। यूरोप और अमेरिका के मामलात कुछ और हैं, उनकी तरबियत, उनकी सेहत, उनकी माहौलियात, हर चीज़ हमसे मुख्तलिफ है। तो ये उन्हीं की टर्मिनोलॉजी है। हमारे यहाँ इस तरह के तजर्बात अगर किसी को होते भी हैं तो वो शेयर नहीं करते, लेकिन वहाँ चूँकि शेयर करने की आदत बहुत ज़्यादा है। वहाँ लोग, हर आदमी का जिस तरह एक फैमिली डॉक्टर होता है, इस तरह एक फैमिली माहिर नफ्सियात भी होता है, जिसके पास जाकर वो अपने नफ्सियाती मसाइल भी शेयर करते हैं। फिर वहाँ रिसर्च के इदारे हैं, तहकीक के इदारे हैं, तजर्बात होते हैं। तो इन सारी चीज़ों की वजह से उनकी इस मामले में मालूमात ज़्यादा वसी है और डॉक्यूमेंटेड है। तो ये उनका है कहना है कि ये मिड लाइफ क्राइसिस है, जिसका सामना मुझे लगता है कि ये बुशरा बीबी कर रही हैं और उन पर रोमांस का भूत सवार हुआ है। नाज़रीन, 1.5 जमाती इत्तेहाद की कौमी कॉन्फ्रेंस में कोई शरीक नहीं हुआ, कोई जमात शरीक नहीं हुई सिवाय 1.5 जमाती इत्तेहाद के। और 1.5 जमाती इत्तेहाद किया है एक PTI, जिसकी नुमाइंदगी सलमान अकरम राजा और KP की वज़ीर आला ने की। दूसरा जो आधी जमात है उसमें आप शामिल कर लें पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के अचकज़ई साहब को, बलोच रहनुमा अख्तर मैंगल को, और तीसरे उस गिलगिती टेररिस्ट मौलवी शैतानी मौलवी शैतान, वो शैतान मौलवी। इनकी जमातें, 3 जमातें जो हैं, इनको मिलाकर भी आधी जमात का दर्जा नहीं मिलता। टोटल इनकी 2 या 3 सीटें हैं, तो आधी जमात कहना भी बड़ी बात है। तो बहरहाल ये 1.5 जमाती इत्तेहाद की इन्होंने बड़े ज़ोरों शोर से ऐलान किया था कि कौमी कॉन्फ्रेंस होगी और इसमें एक कोई लाया अमल दिया जाएगा, कोई तहरीक का ऐलान किया जाएगा। लेकिन कोई पार्टी इसमें नहीं आई सिवाय जमात इस्लामी के नायब अमीर लियाकत बलोच, और मेरा ख्याल है कि वो भी ज़ाती हैसियत में शामिल हुए होंगे। और उन्होंने जो तकरीर की उसका कौमी इस 1.5 जमाती इत्तेहाद के एजेंडे से कोई ताल्लुक़ नहीं था। उन्होंने वही कहा कि मिलजुल कर कौमी बहरान से, कौमी मामला से, मसाइल से निकलने का कोई फार्मूला बनाया जाना चाहिए, डायलाग होना चाहिए, इस तरह की बात की। और कोई कंट्रोवर्शियल बात उन्होंने नहीं की। तो बाकी ये यही लीडर थे और इनको कोई आदमी बुलाने के लिए नहीं मिला। एक वो चले गए जवेद हाशमी साहब, और उन्होंने भी हुकूमत पर तनकीद की, फ़ौज पर तनकीद की। लेकिन खुलासा उनकी तकरीर का ये था कि महाज आराई तसादम टकराव नहीं होना चाहिए। यानी वो जो PTI वाले मुतालबा कर रहे हैं ना कि सड़कों पर निकलो, सड़कों पर निकलो। तो इनके कॉन्फ्रेंस में फिर आया कौन? एक तो वो आई, वो जो डेरा गाजी खान वाली खातून है, वकील मज़ारी क्या नाम है उसका, और शेरी मज़ारी की बेटी। एक वो, उसने कहा कि सड़कों पर आना चाहिए। और लाहौर की एक वकील खातून है, कोई बाजवा नामी खातून, उसने भी यही कहा कि सड़कों पर निकलने के सिवा कोई रास्ता नहीं। और एक तीसरा आदमी था मुश्ताक, सेनेटर, साबिक सेनेटर मुश्ताक, उसने भी कहा कि मुज़ाहमत के अलावा कोई हल नहीं है। तो ये इनकी वहाँ टोटल स्ट्रेंथ थी। एक मुकम्मल तौर पर मायूस कन कॉन्फ्रेंस 1.5 जमाती था 1.5 जमाती रहा, कोई और इस कौमी कॉन्फ्रेंस में नहीं आया। और इश्तियाल अंगेज़ तकरीरें इन लोगों ने की। लेकिन अचकज़ई साहब ने क्या तकरीर की? उन्होंने कहा, उन्होंने फ़ौज पर तनकीद तो की बड़े सख्त अल्फाज में, हुकूमत पर भी, लेकिन सियासी स्ट्रेटजी के हवाले से उन्होंने कहा कि आप हमको माफ़ कर दें, हम आपको माफ़ कर देते हैं, ये पॉलिसी होनी चाहिए। यानी कि तहरीक चलाने की या मुज़ाहमत की बात उन्होंने नहीं की। अच्छा, अब थोड़ा सा जिक्र इसका कर लें कि सेनेटर मुश्ताक, साबिक सेनेटर मुश्ताक ने क्या तकरीर की? बड़ी फजूल और वाहियात और बेहुदा तकरीर की। मैं इनके बारे में 2 ऐसी बातें बता रहा हूँ जो कि इंतहाई शर्मनाक हैं। ये वो साहब हैं कि जिनको, अच्छा दूसरी बात जो है ना वो बड़ी ख़तरनाक है और मैं पूरी ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ कि वो बात सच है। एक तो ख़बर ये थी कि जो पहले भी आपने सुन ली होगी कि जब ये इसराइल फ्लोटिला में पकड़े गए, ये साहब इसराइली ने पकड़ लिया और फिर जब छोड़ दिया तो
उस वक्त इनकी तस्वीरें आई थी, वो आप रिकॉर्ड पर देख सकते हैं, सोशल मीडिया पर मौजूद हैं, यूट्यूब पर भी मौजूद हैं कि इनकी दाढ़ी बड़ी हुई थी। ज़ाहिर है वहाँ जेल में इसराइलियों ने कैद में इन्हें ख़त बनाने की इजाज़त नहीं दी होगी, तो ये दाढ़ी बढ़ गई और वो बड़ी हुई दाढ़ी के साथ ये तुर्की पहुँचे। सारी तस्वीरें उसकी मौजूद हैं और तुर्की में जाकर इन्होंने दाढ़ी छोटी की, यानी जितनी ये रखते हैं उतनी छोटी की, लेकिन इत्तेफाक से या इरादे से मुझे नहीं, ये तो नहीं कहा जा सकता, वो कुछ ज़्यादा छोटी हो गई, यानी जितनी ये रखते हैं उससे भी छोटी हो गई। ये शायद तकरीबन आधा पौना इंच दाढ़ी रखते हैं और वो दाढ़ी इससे भी छोटी हो गई। तो फिर जब ये पाकिस्तान पहुँचे तो उस नहायत छोटी सी दाढ़ी के साथ इन्होंने कहा कि दरअसल ये ज़्यादा छोटी इसलिए हो गई है कि इसराइलियों ने जेल में मेरी दाढ़ी काट दी थी। एक तो ये इन्होंने झूठ बोला जिसका रिकॉर्ड तरदीद कर रहा है, जिसकी तरदीद रिकॉर्ड कर रहा है। और दूसरी बात जो बड़ी ही इसके लिए, इस आदमी के लिए यानी शर्मनाक है, वो ये है कि ये रिहा कैसे हुआ। खुलासा मैं बताता हूँ कि PTI अमेरिका की क़यादत ने अमेरिका में मौजूद बहुत ही अहम यहूदी रहनुमाओं से मुलाकात की जो इसराइली हुकूमत से ताल्लुकात रखते हैं। ज़ाहिर है जो भी अमेरिका में अहम यहूदी लीडर होगा, किसी न किसी हवाले से लीडर होगा या दानश्वर होगा या सहाफ़ी होगा, जर्नलिस्ट होगा, उसके इसराइल के अफसरों से, हुकूमत से, वज़ीरों से ताल्लुकात तो होते हैं। इन्होंने PTI अमेरिका ने अमेरिका में मौजूद कुछ अहम यहूदी रहनुमाओं से इकट्ठे मुलाकात की। किसी ऐसी मीटिंग थी जिसमें 3-4 यहूदी लीडर बैठे हुए थे या एक ही बिल्डिंग में मौजूद थे, वहाँ जाकर उनसे मुलाकात की और उनसे कहा कि सेनेटर मुश्ताक, ये इसको रिहा करवाइए, ये हमारा आदमी है। और हूबहू यही मैसेज फिर उन यहूदी रहनुमाओं ने इसराइली हुकूमत से राब्ता करके किया और उन्हें बताया कि ये हमारा आदमी है, इसे छोड़ दो। अच्छा, इसमें एक और ये था कि जब इसको पकड़ा गया इसराइली हुकाम ने, और जब इसराइली हुकाम को पता चला कि ये तो जमात इस्लामी का आदमी है, तो उन्होंने कहा कि बाकी सब को छोड़ देंगे, इसको नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि ये इसराइल वाले जानते हैं कि जमात इस्लामी और इख्वानुल मुस्लिमीन का इसराइल के बारे में सबसे ज़्यादा हार्ड लाइन मौक़िफ़ जो है इन्हीं 2 जमातों का है। तो उन्होंने कहा इसे तो नहीं छोड़ेंगे। लेकिन फिर जब अमेरिकी यहूदी लीडरों ने बताया कि छोड़े, ये जमात इस्लामी के नहीं है, ये तो हमारा आदमी है, फ़ौरन ही इसे छोड़ दिया गया। तो ये थी सेनेटर मुश्ताक की कहानी। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।